अस्सलाम वालेकुम डिफेंसर्स फ्रेंड्स। डिफेंस अपडेट्स में इंडोनेशियन वफ्द की तुर्की के दौरे की खबर पर बात करेंगे। रूसी नेवी की जानिब से तुर्क शिप को इंटरसेप्ट किए जाने की इतलात, भारतीय नेवी के लिए एक और शिप की लॉन्चिंग, पोलैंड की कोरियन व्हीकल्स की एक्विजिशन, मराकश समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पोलैंड के बारे में इतलात है कि वो अपनी आर्मी के लिए साउथ कोरियन कंपनी किया की 4x4 लाइट टैक्टिकल व्हीकल्स अक्वायर करेगा। पोलैंड तकरीबन 400 इस किस्म की व्हीकल्स साउथ कोरियन कंपनी से $300 मिलियन की लागत से तय पाने वाली डील के तहत अक्वायर कर रहा है। साउथ कोरियन कंपनी किया की जानिब से इन व्हीकल्स की डिलीवरीज 2024 से 2030 के दरमियान मुतवक्की है। इस लाइट टैक्टिकल व्हीकल को 2016 में साउथ कोरियन कंपनी ने पहली मर्तबा अनवील किया था। इस लाइट टैक्टिकल व्हीकल पर 7.62 मिलीमीटर या फिर 12.7 मिलीमीटर की मशीन गन और ऑटोमेटिक ग्रेनेड लॉन्चर्स भी ऑफर किए जा रहे हैं। इसके अलावा इस पर एंटी टैंक मिसाइल्स भी ऑफर किए जा सकते हैं। ये व्हीकल 100 किलोमीटर पर आवर से जायद की स्पीड रखती है और इसको 225 हार्स पावर के इंजन से पावर्ड किया गया है। फ्रेंड्स, इंडोनेशिया के आला सतही वफ्द ने हालिया दिनों में तुर्की का दौरा किया है। इस दौरे के दौरान इस डेलीगेशन को तुर्क कंपनी टिट्रा की जानिब से अपनी प्रोडक्ट्स के बारे में ब्रीफिंग और डेमोन्स्ट्रेशन दी गई। तुर्क कंपनी टिट्रा की जानिब से जारी करदा प्रेस रिलीज के मुताबिक डेलीगेट्स को खास तौर पर अल्पाइन अनमैन्ड हेलीकॉप्टर और डेली कैमकाजी ड्रोन से मुतालिक प्रोडक्ट ब्रीफिंग और डेमोन्स्ट्रेशंस का लाइव मुजाहिरा किया गया है। ख्याल रहे कि टिट्रा ने अब से कुछ अर्सा पहले अपना डेली कैमकाजी ड्रोन मुतारिफ करवाया था। ये कामकाजी ड्रोन 85 किलोमीटर की रेंज रखता है और इसकी इंड्योरेंस 75 मिनट्स है। इस पर 3.25 kg का वारहेड इस्तेमाल किया गया है और ये मैक्सिमम 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से 3500 मीटर के ऑल्टीट्यूड पर फ्लाई करते हुए मुख्तलिफ अहदाफ को निशाना बना सकता है। कंपनी की जानिब से इस पर ऑटोनोमस और मैनुअल ऑपरेशंस ऑफर किए जा रहे हैं और इस कैमकाजी UAV को हालिया IDF दिफाई नुमाइश के मौके पर बाकायदा एक्सपोर्ट कस्टमर्स के लिए ऑफर किया गया था। नॉर्वे के बारे में इतलात है कि वो यूक्रेन की एंटी ड्रोन कैपेबिलिटी को मजीद इनहेंस करने की गर्ज से कोंग्सबर्ग के तैयार करदा एंटी ड्रोन सिस्टम्स यूक्रेन को फराहम करेगा। नॉर्वेजियन कंपनी कोंग्सबर्ग के तैयार करदा इस सिस्टम को 65 मिलियन यूरोस की लागत से वाइड रेंज ऑफ ड्रोन थ्रेट्स को ट्रैक और इंटरसेप्ट करने के लिए यूक्रेन को आने वाले दिनों में फराहम किया जाएगा। नॉर्वेजियन कंपनी इस सिस्टम के साथ यूक्रेन को 2 डिंगो व्हीकल्स और कोंग्सबर्ग का रिमोट वेपन स्टेशन और एसोसिएटेड आर्मामेंट्स डोनेट भी कर रही है। फ्रेंड्स, मराकश के बारे में इतलात है कि उसको इसराइली कंपनी की जानिब से बराक सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम की इब्तदाई यूनिट्स की डिलीवरीज कर दी गई हैं। ख्याल रहे कि मराकश और इसराइल के दरमियान 2022 में $500 मिलियन से जायद का कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था, जिसके तहत इसराइल के तैयार करदा बराक एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम को मराकश की जानिब से अक्वायर किया गया था। ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइल की जानिब से बराक MX नामी एयर और मिसाइल डिफेंस सिस्टम इब्तदाई तौर पर डिलीवर कर दिया गया है। इसराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के तैयार करदा इस सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम के बारे में मैक्सिमम 150 किलोमीटर रेंज का दावा किया गया है। ड्यूल थ्रस्ट रॉकेट मोटर की मदद से ये मिसाइल इससे पहले 70 किलोमीटर की रेंज रखता था, ताहम अब बराक ER यानी एक्सटेंडेड रेंज वेरिएंट में इस मोटर की मदद से इसकी रेंज 150 किलोमीटर बताई जाती है, जबकि ये थिएटर बैलिस्टिक मिसाइल्स को भी इंटरसेप्ट कर सकता है। मराकश ने इब्तदाई तौर पर इसराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के साथ दिसंबर 2021 में इस सिस्टम से मुतालिक बातचीत का आगाज किया था। फ्रेंड्स, रशियन मीडिया सोर्सेज के मुताबिक रशियन नेवी ने तुर्की के एक सिविलियन कार्गो शिप को यूक्रेन की तरफ जाते हुए इंटरसेप्ट किया है। रशियन नेवल ऑफिशियल्स का कहना है कि इस सिविलियन शिप के कैप्टन ने इब्तदाई तौर पर किसी गैर ममनुआ आइटम के यूक्रेन को ट्रांसपोर्ट किए जाने के हवाले से इंस्पेक्शन की इब्तदाई ऑर्डर्स को मुस्तरद कर दिया था, जिसके नतीजे में रशियन नेवी को वार्निंग गन फायर और मुतल्लिका इकदामात उठाने पड़े। इस पर रशियन नेवी के कार 29 हेलीकॉप्टर, जिस पे इंस्पेक्शन टीम सवार थी,
اس نے نیئر بائی ایئر بیس سے ٹیک آف کرنے کے بعد اس کارگو شپ کی انسپیکشن کی۔ رشین حکام کے مطابق اس انسپیکشن کی کمپلیشن کے بعد متعلقہ کارگو شپ کو اپنے ڈیسٹینیشن کی طرف سفر جاری رکھنے کی اجازت دی گئی۔ فرینڈز، انڈین شپ یارڈ کا کہنا ہے کہ انڈین نیوی کے لیے پروجیکٹ 17A کے تحت چھٹی فریگیٹ بہت جلد لانچ کر دی جائے گی۔ گارڈن ریچ شپ بلڈرز اینڈ انجینئرز لمیٹڈ کا کہنا ہے کہ اس شپ کو آنے والے دنوں میں لانچ کر دیا جائے گا۔ خیال رہے کہ پروجیکٹ 17A کے تحت تیار کی جانے والی اس فریگیٹ کی ڈسپلیسمنٹ 6670 ٹن بتائی جاتی ہے اور اس کی لمبائی 149 میٹرز ہے۔ یہ شپس 5500 نوٹیکل مائلز کی آپریشن رینج رکھتی ہیں، جبکہ ان کی ایوریج سپیڈ 16 to 18 ناٹس بتائی گئی ہے۔ ان شپس پر اسرائیل ایروسپیس انڈسٹریز کے ایس بینڈ ریڈار کے علاوہ انڈین کمپنی کے ایکٹیو پیسو سونارز کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ ان شپس کو ایئر ڈیفنس کی غرض سے 32 براگ 8 ER سرفیس ٹو ایئر میزائل سے اکوپ کیا گیا ہے۔ ان شپس کے دیگر ویپنز میں 8 برہموس اینٹی شپ کروز میزائلز اور RBU 6000 اینٹی سب مرین راکٹس قابل ذکر ہیں۔ شپس کے سیلف ڈیفنس کے لیے AK-630M نامی 2 کلوز ان ویپن سسٹمز بھی آفر کیے جا رہے ہیں، جبکہ شپ کی مین گن اٹالین کمپنی لیونارڈو کی تیار کردہ 76 ملی میٹر اوٹو ملیرا گنز کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ یہ شپ ٹوٹل 226 کریو ممبرز کے علاوہ 35 آفیسرز کو اکاموڈیٹ کر سکتی ہے اور اس پر 2 دھروو ہیلی کاپٹرز کو بھی اکاموڈیٹ کیا جا سکتا ہے۔ فرینڈز، رشین میڈیا سورسز کا کہنا ہے کہ رشین نیوی کے لیے تیار کی جانے والی یاسین M کلاس سب مرینز کو زرکون ہائپر سونک میزائل سے اکوپ کیا جائے گا۔ پروجیکٹ 885 سیریز کی ان سب مرینز کی میکسیمم لینتھ 130 میٹرز بتائی گئی ہے، جبکہ ان شپس کو ہائپر سونک کروز میزائل سے لیس کیے جانے کا فیصلہ کچھ عرصہ پہلے ہی کیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ رشین نیول آفیشلز نے حالیہ دنوں میں فیوچر کی کارویٹس اور فریگیٹس کو زرکون ہائپر سونک کروز میزائل سے اکوپ کرنے کا اعلان کیا تھا۔ اس سے پہلے رشین نیوی کی صرف ایڈمرل گورشکوف فریگیٹ سے ہی اس میزائل کو اکوپ کیا گیا ہے، جبکہ ماضی میں اس ہائپر سونک کروز میزائل کو سب مرین سے بھی کامیابی سے ٹیسٹ فائر کیا جا چکا ہے۔ فرینڈز، آذربائیجان کے بارے میں اطلاعات ہے کہ وہ اپنی ترک ساختہ میکینیکل مائن کلیئرنگ وہیکلز آنے والے دنوں میں یوکرین کو ڈونیٹ کرے گا۔ خیال رہے کہ قراباخ ریجن میں مائنز کی کلیئرنس کی غرض سے آذربائیجان نے ترک کمپنی کی تیار کردہ میمت مائن کلیئرنگ وہیکلز اب سے کچھ عرصہ پہلے ایکوائر کی تھی اور اب ان وہیکلز کو ممکنہ طور پر یوکرین کو ڈونیٹ کیا جا سکتا ہے۔ آذربائیجان کے آرمڈ فورسز اس وقت ٹوٹل 20 میمت مائن کلیئرنگ وہیکلز استعمال کرتی ہیں اور ان وہیکلز کی ایکوزیشن کا کانٹریکٹ ترک کمپنی اسفات کے ساتھ جنوری 2020 میں طے کیا گیا تھا۔ فرینڈز، چین کے سرکاری میڈیا سورسز کا کہنا ہے کہ چین کے نیشنل ڈیفنس منسٹر نے منگل کے روز روس کے شہر ماسکو میں ہونے والی سیکیورٹی کانفرنس میں شرکت کی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق چین کے اعلیٰ سطحی ڈیفنس آفیشل کی اس سیکیورٹی کانفرنس میں شرکت دونوں ممالک کے مضبوط تعلقات اور ڈیفنس کوآپریشن کی عکاس ہے۔ خیال رہے کہ روس میں اس وقت آرمی 2023 کے نام سے انٹرنیشنل ڈیفنس انڈسٹری اینڈ اکوپمنٹ کانفرنس جاری ہے، جس میں دنیا کے مختلف ممالک کی جانب سے کئی طرح کے رشین ویپنز میں خصوصی دلچسپی کا اظہار کیا گیا ہے۔ آرمی 2023 ملٹری فورم میں چین اور ایران کی جانب سے بھی کئی کمپنیوں نے اپنے مختلف ویپنز اور سسٹمز ڈسپلے کیے ہیں۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔